बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक तरफ पाकिस्तान की मुज़ाकरात की कोशिशें हैं तो दूसरी तरफ इसराइल की जानब से जो सीज फायर है उसकी एक मरतबा फिर खिलाफ वर्जी की इतलात सामने आ रही हैं। उसने लुबनान के अंदर एक मरतबा फिर टैंक दाखिल कर दिए हैं। हमले की इतलात इस वक्त सामने आ रही हैं। अबनाए हुर्मज़ के अंदर इंतहाई तशवीशनाक सूरत को देखा गया है। कुछ आम तरीन डिटेल्स वहां से सामने आ रही हैं और पाकिस्तान ने हंगामी सतह पर राब्ते भी शुरू कर दिए हैं। अमेरिका का वफद पाकिस्तान के अंदर पहुंच चुका है। इस हवाले से काफी ज्यादा इस वक्त खबरें हैं जो मैंने आप लोगों के साथ एक एक करके सारी शेयर करनी है। इंतहाई अहमियत की हामिल है ये आज की वीडियो, आपने पूरी देखनी है, आपको मुकम्मल सूरत हाल का पता चल जाएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उसको लास्ट में सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार आपने कमेंट सेक्शन में जरूर करना है और ईरान और पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखना है। नाज़रीन कराम, इस वक्त इस्लामाबाद में जो सरीना होटल है जिसके अंदर गुज़श्ता जो मुज़ाकरात का दौर हुआ था वो सरीना होटल के अंदर हुआ था, तो उसके तरफ सिक्योरिटी को इस वक्त सख्त कर दिया गया है। खारदार तारें लगाकर सड़कें बंद कर दी गई हैं। पाकिस्तान, अमेरिका और ईरान के दरमियान अमन मुज़ाकरात के दूसरे दौर की मेज़बानी की तैयारियां जो हैं वो अपने अरूज पर इस वक्त चल रही हैं। अमेरिकी वफूद का जो साजो सामान है वो पहुंचना भी शुरू हो चुका है। आज दिन टाइम एक अमेरिकी फौजी कार्गो त्यारा जो है वो नूर खान एयरबेस पर उतरा और साजो सामान उतारा और फिर दोबारा वापस रवाना हो गया। दूसरा राउंड मुमकिन तौर पर बताया जा रहा है कि मंगल या फिर बुध से शुरू होगा। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में इस वक्त सख्त तरीन सिक्योरिटी इंतजाम हो रहे हैं। पुलिस रेंजर्स सड़कों पर मौजूद है। मार्केट्स बंद हो रही हैं। इंतहाई सख्त तरीन इस वक्त सिक्योरिटी के मामला देखे जा रहे हैं क्योंकि पिछली मरतबा तो जेडी वेंस आए थे जो कि नाइब वजीर आजम है, डिप्टी वजीर आजम है अमेरिका के, लेकिन इस मरतबा हो सकता है मुमकिन तौर पर इतलात हैं क्योंकि ट्रंप ने खुद कहा कि मैं पाकिस्तान जा सकता हूं तो ट्रंप भी आ सकते हैं और अगर अमेरिका का प्रेसिडेंट आता है तो फिर मजीद सिक्योरिटी जो है वो दोगुनी हो सकती है और सख्त तरीन हो सकती है। और चूंकि इस वक्त पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी के हवाले से आप जानते हैं काफी ज्यादा मसाइल का शिकार है। आज भी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की एकेडमी के ऊपर अटैक हुआ, मतलब इस तरह के मामला होते रहते हैं। तो बज़ाहिर तो ये छोटे छोटे मामला होते हैं, लेकिन जब ये इंटरनेशनल मीडिया इस चीज को कवर करता है और फिर दूसरी दुनिया के लोग देखते हैं तो वो फिर बदजन होते हैं और कहते हैं कि वहां पर सिक्योरिटी ठीक नहीं है। तो ये वजह है कि इस तरह के छोटे छोटे मामला भी बड़े लेवल पर हंगामा बर्पा कर देते हैं। दूसरी तरफ आप जानते हैं कि अमेरिका तो इस वक्त मुज़ाकरात की ख्वाहिश जाहिर कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ ईरान जो है उसके हवाले से तशवीशनाक खबरें सामने आ रही हैं। ईरान की जानब से जो सदर मसूद पेज़ेश्कियान हैं उन्होंने भी कहा कि हमें यूरेनियम मतलब ना रखना हमारे पास, एटम ना बनाना या बनाना, ये अमेरिका कौन होता है हमें पूछने वाला या हमें बताने वाला, हमसे वापस लेने वाला। आज तक हमने तो किसी पर कोई अटैक नहीं किया, किसी से कुछ नहीं कहा, तो फिर अमेरिका कौन होता है हमें पूछने वाला। ये हमारा मामला है, हमारे लोगों के हकूक ये कैसे छीन सकता है। सिक्योरिटी हमें, हमारे लोगों की, हमारा हक बनता है कि हम उनको प्रोवाइड करें। तो इस हवाले से ट्रंप ये कहता है कि तमाम तर यूरेनियम अफसूदा मेरे पास होना चाहिए। ईरान कहता है कि हम नहीं देंगे। तो ईरान ये भी तशवीश का इजहार कर रहा है कि हम अमेरिका के साथ मुज़ाकरात नहीं करना चाहते क्योंकि हमें उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, लेक ऑफ ट्रस्ट है, भरोसा नहीं है हमें। तो इस हवाले से जो इसहाक डार हैं डिप्टी वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के और इसके साथ साथ वो इस वक्त वज़ीर ख़ारजा भी हैं, एक्सटीरियर मिनिस्टर भी हैं, तो उन्होंने जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास इराक्ची, उनके साथ एक जो है वो राब्ता किया है और पाकिस्तान और ईरान के दरमियान करीबी राब्ते जारी रखने पर इत्तफाक भी किया है और बामी तावन को मजीद फ़रोग देने के अज़म का इयादा भी किया गया है। और ये जो फील्ड मार्शल साहब पाकिस्तान के वहाँ पर गए थे, ये यकीनी तौर पर चीज़ हमें बताती है कि ये उनको कन्वेंस करने गए थे कि आप इस मरतबा मुज़ाकरात के अंदर लाजमी शिरकत करें। तो पाकिस्तान अगर कहेगा तो ईरान मुज़ाकरात के अंदर शिरकत तो ज़रूर करेगा। इसके अंदर दूसरी राय नहीं है क्योंकि पाकिस्तान और ईरान का ताल्लुकात ही कुछ ऐसे हैं, तो मुज़ाकरात के अंदर उसने शिरकत तो ज़रूर करनी है। अलबत्ता अमेरिका की वो सारी की सारी शराइत मान ले या फिर अमेरिका के आगे सरेंडर कर दे, ये मुमकिन नहीं है। हाँ, आएगा जरूर, ये बात कन्फर्म है क्योंकि पाकिस्तान ने की उसकी बात उसने जरूर रखनी है, मगर ना कोई और मुल्क जो है वो इंटर हो सकता था, लेकिन ईरान को इस वक्त किसी दूसरे मुल्क के ऊपर कोई भरोसा नहीं रहा। तो पाकिस्तान के अंदर चूंकि उसको सिक्योरिटी भी मिल रही है और फिर जिस तरह से पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं वो ईरान के अंदर गए
اور یہ بھی ایک بھروسے کی علامت ہے، اعتماد ان کا جیت لیا، تو اس وجہ سے وہ ضرور آئیں گے۔ ترکیہ کے جو وزیر خارجہ ہیں حقان فیدان، چونکہ ترکیہ، مصر اور پاکستان مل کر یہ سارا کام سر انجام دے رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اتوار کو کیا انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ جاری کی کہ ایران اور امریکہ دونوں کے پاس جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات جاری رکھنے کا ارادہ موجود ہے۔ ٹرمپ ایک طرف کہتے ہیں کہ مذاکرات بالکل قریب پہنچ چکے ہیں، معاہدہ قریب ہونے والا ہے، لیکن جب آج جو باقر کالیباف ہیں جو کہ ان کے پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں، انہوں نے کہا کہ ابھی تو ہمیں معاہدہ دور دور تک کوئی نظر ہی نہیں آ رہا، مذاکرات میں پیش رفت ہو رہی ہے لیکن وہ کہتے ہیں کہ معاہدہ بھی بہت دور ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اتوار کو اعلان کیا کہ ان کے نمائندے ایران سے مذاکرات کے لیے اسلام آباد جا رہے ہیں، یعنی امریکہ کے وہ ضرور آئیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ اب پاکستان ایران کے وزیر خارجہ کے ساتھ رابطے کر رہا ہے کہ آپ بھی ضرور آئیں۔ لیکن تیسری طرف ناظرین محترم، جو اسرائیل ہے وہ مسلسل ان مذاکرات کو ناکام بنانے کی بھی کوشش کر رہا ہے، خلاف ورزیاں بھی کر رہا ہے، اور ایک مرتبہ پھر یہ اطلاعات ہیں، یہ خبر سامنے آئی ہے کہ لبنان کے اندر اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان مارچ اپریل 2026 میں شدید لڑائی ہوئی تھی، تو آج اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان میں زمینی آپریشن کیے، بہت سے گاؤں اور قصبوں جیسے بنتے جبیل اور اس کے علاوہ طیبہ وغیرہ میں داخل ہوئے۔ یہ اس وقت داخل ہوئے تھے اسرائیل کے جنوبی لبنان کے اندر۔ تو حال ہی میں کچھ ناظرین محترم آپ جانتے ہیں کہ 10 دن کا سیز فائر ہوا، مگر اسرائیلی فورسز اب بھی جنوبی لبنان کے کچھ علاقوں میں موجود ہیں اور آپریشن بھی انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے، جبکہ یہ سیز فائر کے اندر انکلوڈ ہے چیز کہ اب لبنان کے اندر کسی قسم کا کوئی اٹیک اسرائیل کی جانب سے نہیں کیا جائے گا، لیکن اب بھی یہ خبریں ہیں، یہ اطلاعات ہیں اور بڑی مصدقہ اطلاعات ہیں کہ وہاں پر اب بھی انہوں نے آپریشن جاری رکھا ہوا ہے اور گولہ بارود والا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ تو یہ مسلسل جو سیز فائر کی خلاف ورزی ہے، یہ پوائنٹ بھی ہے اور یہ مذاکرات کی ناکامی کا ایک بڑا سبب بن سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اس وقت آبنائے ہرمز کی صورتحال دوبارہ انتہائی پیچیدہ اور سنجیدہ ہو چکی ہے۔ آج بھی 2 جو آئل ٹینکر ہیں جن کے اوپر بوٹسوانا اور انگولا کے جو جھنڈے ہیں وہ فلیگ وہ لگے ہوئے تھے، اور انہوں نے کوشش کی آبنائے ہرمز سے گزرنے کی، لیکن ایران کی جانب سے ان کو واضح طور پر یہ وارننگ جاری کی گئی کہ جناب والا اگر آپ مزید آگے آئیں گے تو پھر تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں، اگلے چند گھنٹے کے بعد، چند منٹوں کے بعد سمندر کے اندر جو لائیو ٹریکنگ ہے اس کے اوپر، ریڈار کے اوپر تمہارا کوئی نام و نشان نہیں ملے گا، لہٰذا بہتر یہی ہے کہ یہاں سے موو ہو جاؤ، واپس چلے جاؤ، وگرنہ اچھا نہیں ہوگا۔ تو انہوں نے فوری طور پر یہ اچھے بچے کی طرح بات مان لی ایران کی، کیونکہ وہ جانتے بھی تھے کہ ایران جو کہتا ہے پھر اس سے باز نہیں آتا، ایران بدلہ ضرور لیتا ہے، تو پھر وہ وہاں سے نکلنے کی انہوں نے ٹھان لی اور پتلے ہو گئے وہاں سے۔ تو یہ اس وقت آبنائے ہرمز کے اندر بھی معاملات کچھ سنجیدہ ہیں، کچھ سخت ہیں، امریکہ کی ناکہ بندی بھی جاری و ساری ہے، اور ایران نے بھی آبنائے ہرمز کو دوبارہ بند کر کے رکھ دیا ہے، اور اس وقت اطلاعات ہیں کہ پاکستان کے جو آئل ٹینکرز ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو امریکہ کی ناکہ بندی ہیں ان کی وجہ سے۔ تو ناظرین، یہ کچھ عام ترین ڈیٹیلز ہیں۔ ایک طرف پاکستان مذاکرات کی بھرپور طریقے کے ساتھ کوشش کر رہا ہے، امن مذاکرات کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن جو دوسری طرف بنیادی طور پر امریکہ کی انتہائی پیچیدہ قسم کی شرائط ہیں، جو کہ سیدھا آپ کہہ لیں کہ ایران کے اوپر کوئی ایٹم بم مارنے والی بات ہے، تو یہ بڑا ایک اس کے اندر آپ کہہ لیں کہ اس وقت ایک بریک بنی ہوئی ہیں۔ اگر ایران امریکہ کچھ نرمی کرتا ہے، شرائط کم کرتا ہے، تو پھر یہ معاملات طے ہو سکتے ہیں۔ آپ اس پر کیا کہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔